अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की मेरी वीडियो सलंटी पापड़ का कारोबार पार्ट 2 यानी कि दूसरा पार्ट है उसका, जो आज मैं बताने लगा हूँ। वो पार्ट ये है कि आपको कोई भी कारोबार करने से पहले पता होना चाहिए कि उस कारोबार में मसाइल क्या क्या हैं, और अगर वो मसाइल आते हैं तो उनका हल क्या है। ये ना हो आप कारोबार शुरू कर लें, आपको कोई भी मसला पेश आए और आप परेशान खड़े हो कि अब क्या करें। तो आपको सलंटी पापड़ का कारोबार करते वक्त किन किन मसाइल का सामना करना पड़ सकता है और उनका आपको हल क्या करना चाहिए, आपके पास क्या सलूशन होगा, वो बताने लगा हूँ। नंबर 1 पॉइंट ये है कि आपके पास मशीनरी है, वो किसी भी टाइम पे कोई भी मशीनरी ख़राब हो सकती है। तो इसका हल ये है कि आपके पास जितनी मशीनरी है उससे रिलेटेड जितने भी मैकेनिक हैं उन सब के राब्ता नंबर्स आप पहले से कलेक्ट करके अपनी किसी डायरी में सेव रखें, ताकि किसी भी टाइम पे कोई भी मशीनरी ख़राब होती है आप फ़ौरन से किसी मैकेनिक को बुलाकर अपनी मशीनरी को दोबारा से रन कर सकें और अपना आपका बिज़नेस ना रुके। ये ना हो आपकी मशीनरी ख़राब हो गई फिर आप ढूंढते फिरें जी इसके लिए कौन सा मिस्त्री बुलाएं जी, कहाँ से मिलेगा जी, ये नहीं। लिहाजा मशीनरी ख़राब होने से पहले मशीनरी के जो मैकेनिक्स हैं उनका कॉन्टेक्ट नंबर आपके पास होना चाहिए, उनसे आपका प्रॉपर राब्ता होना चाहिए ताकि आप जिस टाइम भी बुलाएं वो आ सकें। नंबर 2, बिजली का मसला बन सकता है, क्योंकि पाकिस्तान है, बिजली का मसला रहता है। बिजली जा सकती है, आपका कारोबार ठप हो सकता है। क्यों? आपका ड्रायर फ्रायर या पैकिंग की मशीन वो सारी बिजली पे चलनी है। अगर बिजली नहीं होगी तो आपका कारोबार भी नहीं चल सकेगा। तो या बारिश की वजह से किसी और मसले की वजह से भी बिजली में मसाइल आते रहते हैं। तो उसका अल्टरनेट आपके पास जनरेटर होना चाहिए। बिजली के अल्टरनेट आपके पास जनरेटर होना चाहिए, कम से कम 5 kV का, ताकि वो दोनों ड्रायर और फ्रायर को भी चला सके एक टाइम पे। अगर ड्रायर और फ्रायर को आप चला लेंगे, पापड़ तलाई कर लेंगे, उसके बाद फिर आप पैकिंग की मशीन भी उस पर चला सकते हैं। नंबर 3 मसला है, फैक्ट्री में कोई भी नुकसान का खदशा हो सकता है। कैसे? तलाई करते वक्त आयल में आग लग सकती है बाय चांस। आपको पता है फैक्ट्रियों में सबसे पहला यही होता है कि आपको सिक्योरिटी के रूल फॉलो करने पड़ते हैं और उनके लिए इंतज़ाम करना पड़ता है, क्योंकि फैक्ट्री है, वहाँ पे आग का काम भी है, बिजली का काम भी है। वैसे भी कोई मसला मसाइल बन सकता है। तो आपके पास हादसाती जितने भी एहतियाती इंस्ट्रूमेंट्स हैं, सिक्योरिटी अलर्ट के इंस्ट्रूमेंट जो है वो आपके पास होने चाहिए। किसी भी किस्म के जो सिक्योरिटी के यानी फ़र्स्ट एड जिसे हम कहते हैं तिबी इमदाद के लिए, वो आपके पास मौजूद होने चाहिए। नंबर 4 पे ये है कि वर्कर्स आप जो रखते हैं, किसी टाइम पे कोई वर्कर छोड़ के फ़ौरन जा सकता है या अचानक से छुट्टी कर सकता है, उसके घर में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो फिर आप सोचते रहे अब क्या करें। लिहाजा आप किसी एक वर्कर पे या 2-4 वर्कर पे डिपेंड नहीं करेंगे। आप हर एक वर्कर को या तो ट्रेन करके रखें या फिर आपके पास उसका अल्टरनेट हो कि अगर कोई भी वर्कर आपका छुट्टी चला जाता है या किसी किस्म का उसके साथ कोई मसला बन जाता है या आपके साथ कोई उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं बनती, वो चला जाए अचानक से, तो फिर आपका बिज़नेस डिस्टर्ब ना हो। लिहाजा आपने वर्कर्स ऐसे सेलेक्ट करने हैं जो आपको धोखा ना दे और आपके साथ मुखलिस होकर काम करें। या फिर आपके पास अल्टरनेट ये है कि साथ आपके वर्कर ज़्यादा मकदार में हों, उनकी शिफ्टों में टाइम रखें, जिस तरह से भी इस किस्म की आप प्लानिंग करें। नंबर 5 ये है कि आपके पास जो स्टॉक पड़ा है, सलंटी बनाने का कच्चा पापड़ है, रील है, जो पैकिंग के मटेरियल है, यानी कि रॉ मटेरियल आपका ख़त्म हो सकता है। और कई दफ़ा ऐसा भी हो जाता है कि मार्केट से अवेलेबल नहीं होता। लिहाजा आपने सबसे पहले ये एहतियात रखनी है कि आपका मार्केट से आपने टच रहना है और आपने कोशिश करनी है कि आपका कम अज़ कम 1 हफ़्ते का स्टॉक आपके पास मौजूद हो। अगर आपके पास स्टॉक मौजूद नहीं होता, आपके आर्डर आ जाते हैं पीछे से दुकानदारों से और आप उनको माल डिलीवर नहीं कर पाते, तो उनका एतबार उठ जाता है और फिर वो किसी और फैक्ट्री से रब्ता करते हैं, इससे आपका नुकसान होता है। तो इसलिए आपने इस पर भी ध्यान रखना है। इसमें यह भी आ जाता है साथ साथ के रेट कम ज़्यादा होते हैं। जब किसी भी चीज़ का रेट बढ़ता है या कम होता है तो फैक्ट्री वाले माल को
تھوڑا سا سوچ سمجھ کے نکالتے ہیں، وہ کئی کئی دن مال دیتے ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں جی ختم ہو گیا، حالانکہ صرف ریٹ کا ایشو ہوتا ہے، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جی کل کو ریٹ بڑھ جانا ہے، تو جو چیز ہم نے 50 روپے میں تیار ہوئی ہے وہ ہماری 60 روپے میں بک سکتی ہے، تو اس لالچ میں وہ کئی دن مال آپ کو نہیں دیتے، تو آپ کے پاس کم از کم 1 ہفتے کا سٹاک پڑا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد سردی یا گرمی کے مسائل ہوتے ہیں۔ اگر سردی ہے، آپ کو پتہ ہے کچا پاپڑ جو ہوتا ہے اس کو تھوڑا سا سکھانا ضروری ہوتا ہے، اس کی کنڈیشن اس قسم کی ہو کہ اس کو آپ سکھا کے پھر اس کے بعد آپ اس کو تلائی کرتے ہیں۔ تو سردی ہے تو آپ نے پاپڑ کو کس طرح سے سکھانا ہے وہ آپ کے پاس الٹرنیٹ موجود ہونا چاہیے، اور اگر گرمی ہے تو اس میں آپ نے کس طرح سے مینیج کرنا ہے فیکٹری کو، اس میں کیا کیا مسائل آپ کے آ سکتے ہیں، پانی کا مسئلہ آ سکتا ہے، بجلی کا مسئلہ آ سکتا ہے، یا کوئی بھی ہے۔ سردی اور گرمی میں جو چیزیں آپ، کیونکہ وہاں پہ میٹیریل جو ہے گرمی میں آپ دھوپ میں نہیں رکھ سکتے، سردیوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی برآمدے میں یا کسی جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، گرمیوں میں آپ کو اس کو سنبھال کے رکھنا ہوتا ہے، ڈھانپ کے رکھنا ہوتا ہے تاکہ اس پہ زیادہ پرابلم نہ ہو، خراب نہ ہو میٹیریل۔ اس کے بعد نمبر 7 پہ مسئلہ ہے فوڈ اتھارٹی۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان فوڈ اتھارٹی بڑا اچھا کام کر رہی ہے اس ٹائم پہ، اور صفائی کا خاص طور پہ وہ صفائی چیک کرتے ہیں اور کوالٹی چیک کرتے ہیں۔ تو آپ کو اپنی کوالٹی اور فیکٹری کی صفائی یہ بہت اچھی طرح سے مینٹین رکھنی ہے۔ فوڈ اتھارٹی والے اگر آپ کے پاس آ جاتے ہیں اور اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے کسی قسم کی، تو آپ جا کے فوڈ اتھارٹی سے کسی بھی قسم کا جو بھی آپ ان کے ساتھ ڈیل کریں، یا جو بھی آپ کا فائن ہو وہ پے کریں، جس طرح سے بھی ہے اس کو آپ کر کے ہر ٹائم آپ تیار رہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اپنی صفائی کا خیال اچھی طرح سے رکھیں تاکہ کسی قسم کا ایسا ایشو ہی نہ ہو۔ نمبر 8، کبھی بارش آ جاتی ہے تو آپ نے اس کے لیے بھی بڑا سوچ سمجھ کے کوئی انتظام کرنا ہے کہ مارکیٹ میں آپ مال تیار کر چکے ہیں، بارش آ جاتی ہے، مارکیٹ میں آپ کا مال کیسے پہنچے گا؟ اگر نہیں پہنچتا تو آپ فیکٹری میں اتنا سٹاک کیسے رکھیں گے؟ اگر رکھتے ہیں تو وہ کتنے دن رکھ سکیں گے؟ اور دکاندار کے پاس نہیں پہنچتا تو دکاندار کا اعتماد خراب ہوتا ہے، تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے آپ کو کوئی ایسی سواری کا انتظام کرنا ہے جو بارش سے سیو ہو، یعنی کہ کوئی پک اپ کا انتظام ہو، کوئی کسی قسم کی بند گاڑی، تاکہ آپ کا میٹیریل وہاں پر پہنچ سکے، کسی قسم کا ایشو نہ ہو۔ اور سب سے آخری بات اور سب سے اہم پوائنٹ یہ کہ مارکیٹ میں لوگ آپ سے میٹیریل شروع میں نہیں لیتے یا ادھار مانگتے ہیں، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کے لیے آپ یہ کریں گے کہ آپ بڑی دکانوں پہ شروع میں میٹیریل اپنا نہیں دیں گے، اپنا پاپڑ نہیں دیں گے، آپ ڈور ٹو ڈور گاؤں میں جائیں گے، چھوٹے دکانداروں کے پاس جائیں گے، چھوٹے دکانداروں کا اپنا میٹیریل دیں گے، وہ پھر جب وہاں پہ چلنا شروع ہو جائے گا تو پھر وہ آٹومیٹیکلی بڑے دکاندار سے جب آپ کا مال مانگیں گے، ان کے پاس نہیں ہوگا تو بڑے دکاندار آپ سے خود بخود کانٹیکٹ کریں گے اور آپ اپنا مال دینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لہٰذا ادھار دینے سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ نے ادھار دے دیا تو آپ شروع میں ہی اگر آپ ادھار دے دیں گے تو آپ کاروبار کرنے میں فیل ہو جائیں گے، آپ کا پیسہ رک جائے گا مارکیٹ میں اور آپ کے لیے مشکلات ہو جائیں گے۔ شکریہ دوستو، یہ پوائنٹس تھے مسائل اور ان کا حل۔ اللہ حافظ۔